अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है यूजिंग द साइंटिफिक मेथड। सबसे पहले हम इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। बढ़ते हैं डिफ़िकल्ट वर्ड्स को देखते हैं। सबसे पहले पहला वर्ड है मेंटेनेंस। मेंटेनेंस का मतलब होता है बहाली, बहाल करना या ठीक करना। एक चीज़ है वो ख़राब हो चुकी है, उसको दोबारा ठीक करना। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन, बातचीत करना, कन्वर्सेशन करना। नेक्स्ट है ट्रांसपोर्टेशन, ज़राए नक्लो हमल, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना, सफ़र करना। प्रिवेंशन होता है रोकथाम, अवॉइड करना। सैनिटरी होता है सेहत व सफाई। ड्रेन होता है नाली या निकासी का जो निज़ाम है। गार्बेज कहते हैं कूड़ा करकट। रिफ्यूज़ मतलब इनकार। सीवेज गंदा नाला या नालियों को सीवेज कहते हैं। न्यूट्रिशन कहते हैं ग़ज़ा को या ग़ज़ाइयत को। नेक्स्ट है स्पैरिंगली, बहुत कम करके, थोड़ा थोड़ा करके। थ्रिफ्टी कहते हैं कंजूस, किफ़ायतशार को। कैनिंग वो अमल है जिसमें फ़्रूट को या किसी फूड को डब्बों में बंद करके पकाया जाता है। पिकलिंग होता है अचार डालना या सिरका लगाना, या गोश्त को जैसे सिरका लगाते हैं ताकि वो गल जाए पकने के दौरान। ग्रेडिंग होता है दर्जा बंदी करना। प्रोसेसिंग किसी चीज़ को बनाना, किसी प्रोसेस में से गुजार के किसी चीज़ को बनाना। लेयर होता है तफरी, फुर्सत या फारिग वक्त। चाम होता है जादू वगैरह या जादू से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, जादू टूना वगैरह। एस्ट्रोलॉजी कहते हैं इल्म नजूम या गैब का इल्म। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन एंड आंसर्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1, हाउ हैड द साइंटिफिक मेथड हेल्प्ड अस इन और फाइट अगेंस्ट डिजीज़। कि साइंसी तरीक़ेकारों ने कैसे हमारी मदद की है बीमारियों के ख़िलाफ़ जंग में। या ये क्वेश्चन इस तरह भी बन सकता है, हाउ हैज़ साइंस इम्प्रूव्ड और हेल्थ। कि साइंस ने कैसे हमारी ज़िंदगी को बेहतर बनाया है। इसके जवाब में राइटर लिखता है कि साइंसी असूलों ने बीमारियों की वजूहात, उनका मौसर इलाज और उनकी वैक्सीन की तलाश में हमारी बहुत मदद की है। इसने हमें सेहतमंद रखने के लिए बेहतर सफाई के हालात, मुतवाज़न या बैलेंस्ड ग़ज़ा या खुराक और बेहतर रवैये फ़राहम किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइट अ नोट ऑन द बेटर सैनिटरी कंडीशंस। के नोट लिखें बेहतर सेहत व सफाई की जो हालात हैं उन पर नोट लिखें। अवेलेबल इन और सिटीज़ टुडे, जो आज हमारी शहरों में अवेलेबल हैं, दस्तयाब हैं। एंड कंपेयर दैम, और उनका मुकाबला करें, मुवाजना करें। विद वाट, उनके साथ, विद वाट दे वर लाइक 100 ईयर्स अगो, जो 100 साल पहले के हालात थे या शराइ थी, उनके साथ उनका मुकाबला या मुवाजना करें। इसका आंसर ये बनता है कि आज हमारे शहर की गलियां पुख्ता हैं, उनमें निकासी आब या पानी की निकासी का निज़ाम बहुत बेहतर है, उन्हें बाकायदगी से साफ़ किया जाता है। पीने का पानी साफ़ है, जबकि 100 साल कबल शहर में गलियां तंग, नापुख्ता और निकासी का जो निज़ाम था वो भी बहुत नाकिस या ख़राब था। पीने का पानी भी बहुत आलूदा हुआ करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, व्हाट आर द सैनिटरी कंडीशंस। के कौन सी सेहत व सफाई के हालात हैं या कंडीशंस हैं। लाइक इन और विलेजेस, जो हमारे गांव में आज हैं टुडे। एंड हाउ वुड यू इम्प्रूव दैम। वो राइटर पूछता है कि हमारे देहातों की सफाई सुथराई के मौजूदा हालात क्या हैं और आप इन्हें किस तरह बेहतर कर सकते हैं। इसका जवाब ये बनता है कि हमारे देहातों में गलियाँ तंग हैं, नापुख्ता और निकासी का निज़ाम जो है वो नाकिस है। बैरूनी जो है वो टॉयलेट्स आम है। इन ख़राब सफाई व सुथराई या सेहत व सफाई के हालात को साइंसी तरीक़ाकार के इस्तेमाल से बेहतर बनाया जा सकता है। इस मकसद के लिए सेहत व सफाई का महकमा कायम होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ हैज़ अ साइंटिफिक मेथड हेल्प्ड अस। कि कैसे साइंसी तरीक़ों ने हमारी मदद की है इन द प्रोडक्शन एंड प्रिजर्वेशन ऑफ फूड्स। कि खुराक की पैदावार और उनके तहफ़्फ़ुज़ में साइंसी तरीक़ेकार ने कैसे हमारी मदद की है। साइंसी तरीक़ाकार ने खुराक की पैदावार और उसे महफूज बनाने में हमारी बहुत मदद की है। इसने हमें ज़रूरी आलात, बेहतर बीज और कीड़े मकोड़ों को तलफ़ करने वाली अद्वियात मुहैया की हैं। इसने तेज़ी के साथ मुंजमद करने के तरीक़े यानी फ्रीज़ करके किसी खाने को तहफ़्फ़ुज़ करने का अमल
بھی ہمیں بتایا ہے، اور پانی کے اخراج کے ذریعے خوراک کو محفوظ بنانے میں ہماری مدد کی ہے، مطلب کہ کسی چیز کو خشک کر کے اس کو محفوظ کیا جا سکتا ہے، یہ ہمیں سائنس نے بتایا ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہے وی آر نو جنرلی لیس فیئرفل، کہ ہم اب کم خوفزدہ ہیں دین اور انسیسٹرز، ہمارے بڑے بزرگوں یا ہمارے آباء و اجداد کی نسبت۔ واٹ وار اور انسیسٹرز افریڈ آف، کہ ہمارے آباء و اجداد یا بزرگ کن چیزوں سے خوف زدہ تھے؟ ہمارے آباء و اجداد جو ہیں وہ توہم پرستی والی چیزوں سے خوف زدہ تھے، وہ روحوں، کالی بلیوں، ٹوٹے ہوئے آئینوں اور 13 کے ہندسے جیسی توہمات پر یقین رکھتے تھے، لیکن ہم اپنے آباء و اجداد یا بزرگوں کی نسبت کم خوف زدہ ہیں اور زیادہ تنقیدی سوچ کے مالک ہیں، کیونکہ ہم سائنٹیفک لاجک یا سائنس کے بتائے ہوئے اصولوں پر چلتے ہیں، اس لیے ہم ان کی نسبت کم خوف زدہ ہیں۔ نیکسٹ کویشچن نمبر 6، ہاؤ ہیز اے سائنٹیفک میتھڈ انیبلڈ اس، کہ کیسے سائنسی طریقوں نے ہمیں قابل بنایا، انیبلڈ اس ٹو گیٹ اور دا اولڈ فیئرز، گیٹ اور مطلب نجات پانا، دا اولڈ فیئرز پرانے جو توہمات یا پرانی جو ڈراؤنی چیزیں تھی ان سے کیسے سائنسی طریقہ کار نے ہماری مدد کی ہے ان سے نجات پانے کے لیے۔ یا یہ کویشچن اس طرح بھی بن سکتا ہے ڈسکس کریں ہاؤ سائنس ہیز میڈ مین اوپن مائنڈڈ، کہ کیسے سائنس نے لوگوں کو اوپن مائنڈڈ بنایا ہے۔ اس کا جواب یہ بنتا ہے کہ توہم پرستی یا توہمات کے نظریات پر سائنسی اصولوں سے قابو پایا جا رہا ہے۔ یہ بھی ثابت کیا گیا ہے کہ ان توہمات یا سپرسٹیشس بلیف جو ہیں ان کی کوئی ٹھوس بنیاد نہیں ہے۔ نئی دریافتوں نے لوگوں کو روشن خیالی کے بیہیویئر کو پروان چڑھانے میں مدد کی ہے۔ اب وہ نئی سچائیاں تلاش کرنے کے لیے رضامند ہیں جن کی کوئی خاص لوجک یا ان کے پیچھے کوئی وجہ ہو۔ نیکسٹ کویشچن ہے کہ وٹ پارٹ ڈڈ ایسٹرولوجی پلے ان اور لائفز، کہ کیسے علم نجوم یا علم غیب نے ہماری زندگی میں ایک رول پلے کیا ہے، آف مین اینڈ وومن، مردوں اور عورتوں کی زندگی میں ان دا پاسٹ، کہ کیسے علم فلکیات، آسمان کا علم، ستاروں کا یا سیاروں کا علم، یا علم نجوم یا غیب کا علم بھی اس کو کہہ سکتے ہیں، کہ کیسے اس نے مرد اور خواتین کی زندگیوں میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے ماضی میں۔ گیو ایگزامپلس، مثالیں دیں اس کی۔ اس کا جواب بنتا ہے کہ ماضی میں یا پاسٹ میں علم نجوم یا علم فلکیات نے مرد اور خواتین کی زندگیوں میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے۔ وہ انسان زندگی پر ستاروں کے اثر پر یقین رکھتے تھے، کہ ستاروں کا جو اثر ہے وہ زندگی پر ہوتا ہے۔ وہ علم فلکیات کی پیشین گوئیوں کے مطابق اپنی شادیوں، تقریبات اور ملاقاتوں کا انتظام کرتے تھے، مثال کے طور پر کہ وہ ستاروں یا سیاروں کی تاریخ کے مطابق جو تھی وہ اپنی تقریبات منعقد کرتے تھے، جیسا کہ ہندوؤں میں آج بھی وہ رائج ہے کہ وہ جو ہے وہ اب شگن یا اس کو خطرہ سمجھتے ہیں۔ نیکسٹ کویشچن ہے کویشچن نمبر 8، ڈسکرائب سم آف سپرسٹیشنز، کہ وہ توہمات یا توہم پرستی والے عقائد بیان کریں، اسٹل کرنٹ ان اور کنٹری، جو ابھی بھی ہمارے ملک میں موجود ہیں، اینڈ ہاؤ ڈو دے افیکٹ دا لائیوز آف دوز، کہ کیسے وہ ان کی زندگی کو متاثر کرتے ہیں، ہو بلیو ان دیم، جو ان پر یقین رکھتے ہیں۔ رائٹر اس کے جواب میں لکھتا ہے کہ ہمارے ملک میں ابھی بھی بہت سے لوگ سپرسٹیشس بلیو یا توہمات پر یقین رکھتے ہیں۔ وہ ابھی بھی یقین رکھتے ہیں کہ کالی بلیوں کے رستہ کاٹنے سے، شیشوں کے ٹوٹنے سے، یا کچھ نمبرز یا مخصوص بری تاریخ یا ایام جو وغیرہ ہیں ان سے ہماری زندگی پر اثر پڑتا ہے۔ وہ بدقسمتی سے بچنے کے لیے تعویذ وغیرہ بھی پہنتے ہیں۔ یہ توہمات انہیں عدم تحفظ اور بے سکونی کا شکار کر دیتی ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم تعویذ نہیں پہنیں گے تو ہم پر کوئی آفت آ سکتی ہے، ہم محفوظ نہیں رہ سکتے۔ یہ کچھ توہم پرستانہ عقائد ہیں جو ابھی بھی موجود ہیں۔